लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आज हम मिनहाजुल अरबिया हिस्सा अव्वल का सबक नंबर 13 आपके सामने पेश कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु मौजूदुन, अल्लाह मौजूद है। मौजूद माने मौजूद है। ये जुमला इस्मिया ख़बरिया है। इसी तरह अल्लाहु लैसा बिगाइबिन, लैसा का माना आता है नहीं, और लैसा के साथ में आम तौर पर बा भी आता है, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर गाइबिन पर। लैसा के कुछ कवाइद हैं, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो नोह की कोई भी किताब पढ़ लीजिए, इसमें अफ़ाल नाक़िसा लैसा का बयान हो। अल्लाहु लैसा बिगाइबिन, यहाँ पर हम सिर्फ माना बताएंगे, इसलिए कि हम अपने सबक के अंदर, हमारे सबक में ख़ासियत होती है कि हम एक एक लफ्ज़ को अलग अलग माना में बताते हैं, यानी जिसका जो माना है वो एक एक लफ्ज़ को अलग अलग करके बताते हैं। तो इस वजह से वैसे ही हमारा वीडियो लंबा हो जाता है। अगर आप चाहते हैं तो आप हमसे रब्ता कीजिए, हमारे नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए। इंशाअल्लाह आपको जो भी अफ़ाल नाक़िसा लैसा के जो भी अहकाम हैं वो भेज दिए जाएंगे। बहरहाल अल्लाहु लैसा बिगाइबिन, लैसा का माना नहीं आता है और गायब का माना आता है गायब। अल्लाहु लैसा बिगाइबिन, अल्लाह गायब नहीं। अल्लाहु रहीमुन, अल्लाह मेहरबान है। अल्लाह मेहरबान है। अल्लाहु लैसा बिज़ालिमिन, लैसा का माना हम बता चुके हैं नहीं है, और ज़ालिम का माना आता है ज़ालिम। अल्लाहु लैसा बिज़ालिमिन, अल्लाह ज़ालिम नहीं। अल इस्लामु हक़्क़ुन, इस्लाम का माना इस्लाम है, और हक़्क़ुन माना आता है हक़, सच। अल इस्लामु हक़्क़ुन, इस्लाम सच है, इस्लाम हक़ है। अल इस्लामु लैसा बिबातिलिन, लैसा का माना नहीं आता है, और बातिलुन माना आता है झूठा। अल्लाहु अल इस्लामु लैसा बिबातिलिन, इस्लाम बातिल नहीं। अल क़िरदु हैवानुन, अल क़िरदु का माना होता है बंदर, और हैवान माने हैवान या जानवर भी आप कह लीजिए। अल क़िरदु हैवानुन, बंदर हैवान है, बंदर जानवर है। अल क़िरदु लैसा बि इंसानिन, क़िरदुन माना हम पढ़ चुके हैं बंदर होता है, लैसा माना नहीं होता है, और इंसानुन माना होता है इंसान। अल क़िरदु लैसा बि इंसानिन, बंदर इंसान नहीं। अल माउ कसीरुन, माउन माना होता है पानी, और कसीरुन माना होता है ज़्यादा। अल माउ कसीरुन, पानी ज़्यादा है। अल माउ लैसा बिक़लीलिन, अल माउ होता है पानी, और लैसा होता है नहीं, और क़लीलुन का माना आता है थोड़ा। अल माउ लैसा बिक़लीलिन, पानी थोड़ा नहीं। अत्तीन हुल्वुन, तीनुन या अत्तीनु इसका माना आता है इंजीर, और हुल्वुन का माना आता है मीठा। अत्तीन हुल्वुन, इंजीर मीठा है। अत्तीनु लैसा बिहामिदिन, हामिदुन का माना आता है खट्टा। अत्तीनु लैसा बिहामिदिन, इंजीर खट्टा नहीं। अल्लैमूनु हामिदुन, अल्लैमूनु माना होता है नींबू, हामिदुन माना होता है खट्टा। अल्लैमूनु हामिदुन, लीमू खट्टा है। अल्लैमूनु लैसा बिहुल्विन, अल्लैमूनु माना होता है नींबू, लैसा माना नहीं, और हुल्वुन माना होता है मीठा। अल्लैमूनु लैसा बिहुल्विन, नींबू मीठा नहीं। अद्दर्सु सहलुन, दर्स माना होता है सबक, और सहलुन माना होता है आसान। अद्दर्सु सहलुन, सबक आसान है। अद्दर्सु लैसा बिस्वाबिन, स्वाबुन माना होता है मुश्किल, और लैसा उगाना पड़ते हम नहीं। अद्दर्सु लैसा बिस्वाबिन, सबक मुश्किल नहीं। यहाँ पर असइले देखिए, इसके जवाब जैसा कि आप जानते हैं अरबी में ही देने होते हैं। हलिल क़ित्तु तवीलुन, क्या बिल्ली लंबी है।
تو اس کا ہم جواب دیں گے لا القط حزیل، نہیں بلی طویل نہیں، چھوٹی ہے، ناٹی ہے۔ الجمل قصیر، حل معنی ہوتا ہے کیا اور جمل معنی ہوتا ہے اونٹ، اور قصیر معنی ہوتا ہے ناٹا پست قد۔ پورے کا معنی ہوگا کیا اونٹ ناٹا ہے؟ تو اس کا ہم جواب دیں گے لا نہیں، الجمل طویل، اونٹ لمبا ہے۔ حل التین حامض، حل معنی ہوتا کیا اور تین معنی ہوتا ہے انجیر، اور حامض معنی ہوتا ہے کھٹا۔ کیا انجیر کھٹا ہے؟ اس کے جواب میں ہم کہیں گے لا التین حلو، نہیں انجیر میٹھا ہے۔ یہاں پر یہ ہے حل السمک، یہ حل تھا، اگر اس کو ملا کے پڑھیں گے تو لام پر زیر دے کے پڑھیں گے، جیسے ہم پڑھ رہے تھے نا اس سے پہلے ہم نے پڑھا حل، بار بار پچھلے اسباق میں ہم پڑھا ہے، تو وہ حل کی جگہ اس کو ہم ملا کے پڑھیں گے نا، وہی حل ہے یہ، بس اتنا فرق ہے اس کے لام کے نیچے زیر آ جاتا ہے جب ملا کے پڑھتے ہیں تو۔ حل السمک قلیل، سمکن معنی ہوتا ہے مچھلی، اور قلیل معنی ہوتا ہے تھوڑا یا تھوڑی، اور حل معنی ہوتا ہے کیا۔ پورے کا معنی ہوگا کیا مچھلی تھوڑی ہے؟ تو اس کا ہم جواب دیں گے لا الماء السمک کثیر، نہیں مچھلی زیادہ ہے۔ اس کے بعد میں حل الفار کبیر، حل معنی ہوتا ہے کیا اور فارون معنی ہوتا ہے چوہا، اور کبیر معنی ہوتا ہے بڑا۔ کیا چوہا بڑا ہے؟ تو ہم اس کا جواب دیں گے الفارو قصیر، لا الفارو کثیر، نہیں چوہا چھوٹا ہے۔ یا آپ اس انداز میں بھی دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں، کیونکہ اس میں پھر زیادہ بڑا ہو جائے گا۔ کس طرح سے؟ الفارو کبیر، اس کے آگے ہم کس طرح دیں گے الفارو لیسا بقصیر، چوہا بڑا ہے، چوہا چھوٹا ہے بڑا نہیں، یعنی الفارو کثیر، اس کے بعد میں الفارو لیسا بکبیر، بڑا نہیں۔ ویسے تو سمجھ میں یہی آتا ہے کہ وہ اوپر کی طرز پہ نہ دیا جائے، کیونکہ اوپر کی طرز پہ نیچے اس کے آ رہے ہیں اردو کے الفاظ، بس سادے سے اس میں یہ حل الفارو کبیر، کیا چوہا بڑا ہے؟ تو اس کا جواب دے دیں لا الفارو قصیر، چوہا بڑا نہیں چھوٹا ہے۔ آپ کو سمجھانے کے لیے عرض کر دیا آپ کی اسکیل تاکہ ابھر کے آئے۔ حل القرآن مبارک، حل معنی کیا اور قرآن معنی ہوتا ہے قرآن، اور مبارک معنی ہوتا ہے برکت والا۔ کیا قرآن برکت والا ہے؟ تو اس کا جواب دیں گے نعم القرآن مبارک، جی ہاں قرآن بابرکت ہے۔ حل الدین صعب، حل معنی ہوتا ہے کیا اور الدین معنی ہوتا ہے دین مذہب، اور صعب معنی ہوتا ہے مشکل۔ کیا دین مشکل ہے؟ اس کا ہم جواب دیں گے لا نہیں، الدین سہل، دین آسان ہے۔ یہاں پر یہ حل اللیمون حامد، حل معنی کیا اور لیمون ہوتا ہے لیمو یا نیبو، حامد معنی ہوتا ہے کھٹا۔ کیا نیبو کھٹا ہے؟ تو اس کا ہم جواب دیں گے نعم اللیمون حامد، جی ہاں نیبو کھٹا ہے۔ محمد رسول، یہ جو ہے نا حمزہ استفہام ہے، اس کا معنی ہوتا ہے کیا محمد رسول، تو پورے کا معنی ہوگا کیا محمد رسول ہے؟ اس کا ہم جواب دیں گے نعم محمد رسول، جی ہاں محمد رسول ہے۔ ما دینہ، ما معنی ہوتا ہے کیا، جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں، اور دین معنی ہوتا ہے دین، اور یہ ہو ضمیر ہے، یہ ہو ضمیر ہے، یہ واحد غائب کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ ما دینہ، اس کا دین کیا ہے، ما معنی کیا اور دینہ اس کا دین، پورے کا معنی ہوگا اس کا دین کیا ہے؟ تو ہم کہیں گے دینہ اسلام، یا الاسلام دینہ، اس کا دین اسلام ہے۔ اب یہاں پر آخر میں ہے اذالک الدین اسلام، حمزہ استفہام ہے، اس کا معنی ہوتا ہے کیا، ذالک کا معنی وہ، اور دین معنی ہوتا ہے دین، اور اسلام معنی ہوتا ہے اسلام۔ کیا وہ دین اسلام ہے؟ تو ہم جواب دیں گے نعم ذالک الدین اسلام۔ اب نیچے ہے ترجمہ کرو، تو اس کو آپ خود سے حل کرنے کی کوشش کیجئے، بعد میں ویڈیو کے ذریعے آپ اس کو اوکے کر لیجئے، جہاں پر غلطی ہو
تو وहाँ उसको सही कर लीजिए। बस इतना इसमें कीजिए। अगर आप पूरा इसको देख करके बनाएंगे तो आपकी सलाहियत बन नहीं पाएंगे। मोज़, यहाँ पर मोज़ ले आइए, हालांकि इनको केला लाना चाहिए था, बहरहाल केले को मोज़ बोलते हैं इसलिए लाए शायद। तो बोल रहे हैं मोज़ खट्टा नहीं है, मोज़ खट्टा नहीं है, यानी केला खट्टा नहीं है। तो इसको हम किस तरह बनाएंगे? अल मौज़ू लैसा बिहामिदिन। जो देखो ऊपर वाली तर्ज जो हमने सबक पढ़ा था वो यहाँ पर आ गई। इंजीर बड़ा नहीं है, तो इंजीर की अरबी हमने तीनों पढ़ी थी, और बड़े की अरबी हम कबीरून पढ़ चुके हैं। और लैसा हम इसका माना ना पढ़ चुके हैं, नहीं। तो हम पूरे की अरबी बनाएंगे अत्तीनु लैसा भी कबीरिन। तस्वीर खूबसूरत नहीं, तस्वीर की हम अरबी पढ़ चुके हैं रस्मुन, और खूबसूरत की अरबी हम पढ़ चुके हैं जमीलुन, और नहीं की अरबी यहाँ पर आप लैसा का इस्तेमाल कीजिए। तो हम पूरे की इसकी तस्वीर इसकी वो बनाएंगे अरबी अर्रस्मु लैसा बी जमीलिन। पौधा बड़ा नहीं, पौधे की अरबी हम पढ़ चुके हैं गरसुन, और बड़े की अरबी हम पढ़ चुके हैं कबीरुन, और नहीं की अरबी इस सबक के मुताबिक लैसा। तो हम पूरे का माना बनाएंगे अल गरसु लैसा बी कबीरिन, पौधा बड़ा नहीं। गुलाब छोटा नहीं, गुलाब की अरबी हम वर्दुन पढ़ चुके हैं या अलवर्दु, और छोटे की अरबी हम सगीरुन पढ़ चुके हैं, और नहीं की अरबी हम लैसा। तो इसकी हम पूरे की अरबी बनाएंगे अलवर्दु लैसा बी सगीरिन, गुलाब छोटा नहीं। कूंडा बड़ा नहीं, कूंडे की अरबी हम पढ़ चुके हैं असीसुन, और बड़े की अरबी हम पढ़ चुके हैं कबीरुन, और नहीं तो नहीं के लिए हम लैसा लेकर आएंगे। पूरे की अरबी बनाएंगे हम अल असीसु लैसा बी कबीरिन, कूंडा बड़ा नहीं। अल्लाह की अरबी अल्लाह लेकर आएंगे, और गाफिल की अरबी गाफिल लाएंगे, और नहीं के लिए हम लैसा लाएंगे। इसको इस तरह बनाएंगे अल्लाहु लैसा बी गाफिलिन, अल्लाह गाफिल नहीं। अल्लाह ज़ालिम नहीं, अल्लाह की अरबी अल्लाह लाएंगे, ज़ालिम की अरबी ज़ालिम लाएंगे, और नहीं की अरबी के लिए हम लैसा लाएंगे अल्लाहु लैसा बी ज़ालिमीन। सबक मुश्किल नहीं, सबक के लिए हम दर्स लाएंगे, और मुश्किल के लिए सुआबुन लाएंगे, और नहीं के लिए लैसा लाएंगे। पूरी की अरबी बनाएंगे अद-दर्सु लैसा बिसुआबिन, सबक मुश्किल नहीं। इसके बाद है वो लड़का दुबला है, वो लड़का दुबला है। तो वो के लिए हम लाएंगे ज़ालिका, और वो लड़के के लिए लाएंगे हम वलदुन, और दुबले के अरबी लाएंगे हम हज़ीलुन, और नहीं है इसके लिए आएंगे लाएंगे लैसा। ज़ालिकल वलदु लैसा बी हज़ीलिन, वो लड़का दुबला नहीं। ये लड़का मोटा नहीं, ये के लिए हम हाजा लाएंगे, लड़के के लिए वलदुन लाएंगे, और मोटे के लिए हम समीनुन लाएंगे, नहीं के लिए हम लैसा लाएंगे। पूरी की अरबी इस तरह बनाएंगे हाजल वलदु लैसा बी समीनिन, ये लड़का मोटा नहीं, वो पढ़ने में अच्छा नहीं। तो वो के लिए हम ज़ालिका लाएंगे, और पढ़ने में हम इसकी अरबी लाएंगे क़िराअतुन मैं की फ़ी लाएंगे, और अच्छा नहीं, अच्छे की अरबी हम जय्यद लाएंगे, और नहीं की अरबी हम क्या लाएंगे लैसा। तो पूरे का जुमला पूरे जुमले का बनाएंगे हम वो पढ़ने में अच्छा नहीं है ना। ज़ालिका फ़िल क़िराअति लैसा बिजय्यदिन, ज़ालिका फ़िल क़िराअति, वो पढ़ने में लैसा बिजय्यदिन, अच्छा नहीं है, वो पढ़ने में अच्छा नहीं है। इसके बाद है फूल कम नहीं है। तो फूल की अरबी हमने पढ़ी थी ज़ारुन, और कम की अरबी हम पढ़ चुके हैं कलीलुन, और नहीं के लिए तो हम लैसा लाएंगे अज़्ज़हरु लैसा बिक़लीलिन, फूल कम नहीं है। अब नहीं है इससे लगता है कि जमा है, तो फिर हम इसको लाएंगे अल अज़हारु, अगर जमा है तो अल अज़हारु लैसा बिक़लीलिन, वो आदमी अच्छा नहीं है। वो की अरबी हम ज़ालिका लाएंगे, आदमी की अरबी हम रजुलुन लाएंगे, और अच्छे की अरबी हम यहाँ पर तय्यबुन लाएंगे, क्योंकि हाल बयान कर रहा है ना। और नहीं के लिए हम लैसा लाएंगे। पूरी की अरबी बनाएंगे ज़ालिका रजुलु लैसा बितय्यबिन, वो बैठा है
اور لکھنے میں مشغول نہیں ہے۔ اس کی عربی ہم کچھ اس طرح بنائیں گے۔ وہ کے لیے یہاں پر ہم لائیں گے ہوا، اس کو بنائیں گے ہم ہوا جالسن ولیس بمشغول فی القراءۃ، وہ بیٹھا ہے اور لکھنے میں مشغول نہیں ہے۔ ایک بار وہ دیکھ لیے، ہوا جالسن ولیس بالمشغول ولیس بمشغول فی القراءۃ، با جو ہے نا مشغول پر، یہ لیسا کی وجہ سے ہے، اس وجہ سے وہ مشغولین ہو گیا، پھر اس کے آگے فی القراءۃ، وہ بیٹھا ہے اور لکھنے میں مشغول نہیں۔ یہ کتاب ہے، یہ کی عربی ہم ہاذا لائیں گے اور کتاب کی عربی ہم کتاب لائیں گے، اس کو کہہ دیں گے ہاذا کتابن۔ اور یہ کتاب لڑکے کے لیے مشکل نہیں ہے، اور یہ کتاب، اور کے لیے ہم واو لائیں گے اور یہ کے لیے ہاذا لائیں گے، کتاب کے لیے کتاب لائیں گے، لڑکے کے لیے ولدن لائیں گے، لیے کے لیے لل لائیں گے، اور مشکل کے لیے ہم صعب لائیں گے، اور نہیں کے لیے ہم لیسا لے کے آئیں گے۔ وَهَذَا الْكِتَابُ لَيْسَ بِصَعْبٍ لِلْوَلَدِ وَهَذَا الْكِتَابُ لَيْسَ بِصَعْبٍ لِلْوَلَدِ۔ اس کے بعد میں ہے کیا عالم مخلص نہیں، کیا عالم مخلص نہیں، تو حل العالم لیس بمخلص، کیا عالم مخلص نہیں، کیونکہ کیا کے لیے حل لائیں گے، عالم کے لیے عالم لائیں گے، اور مخلص کے لیے مخلص لائیں گے، اور نہیں کے لیے لیسا لائیں گے۔ حل العالم لیس بمخلص، کیا عالم مخلص نہیں، اس کے بعد میں کیا اللہ عالم نہیں، کیا کے لیے حل لائیں گے، اللہ کے لیے اللہ لائیں گے، عالم کے لیے عالم لائیں گے، اور نہیں کے لیے نہیں لائیں گے۔ تو پورے کا معنی کر دیں گے حل اللہ لیس بعالم، کیا اللہ عالم نہیں۔ اس کے بعد میں ہے کیا پانی وضو کے لیے ضروری نہیں، کیا کے لیے حل لائیں گے، پانی کے لیے ماء لائیں گے، وضو کے لیے وضو لائیں گے، لیے کے لیے لل لائیں گے، اور ضروری کے لیے ضرور لائیں گے، نہیں کے لیے نہیں لائیں گے۔ پورے کا معنی بنائیں گے حل الماء ضروری، حل الماء لیس بضروری للوضوء، اس طرح بنے حل الماء لیس بضروری للوضوء، ضروری پہ جو با ہے نا وہ لیسا کی وجہ سے ہے۔ عام طور پر جیسا ہم نے سبق میں اس کے شروع میں عرض کیا تھا کہ لیسا کے بعد میں عام طور پر با آتا ہے، تو وہی ہے، وہی با یہاں پر آ رہا ہے۔ باقی آج کا سلسلہ آپ کو کیسا لگا کومنٹ باکس میں ضرور بتائیے، اگر کوئی غلطی ہو تو ہماری اصلاح فرمائیے۔ ہمارے یوٹیوب چینل الحیات اکیڈمی کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔